अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैर से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों, कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। मैं जानती टुटीज से चढ़ी चढ़ीज से एंड पतलीज मोटीज सुकीज सबको बहुत सारा मेरी तरफ से प्यार। समझाई नहीं आई, हाले भी नहीं आई तो मैं हुण की कह सकती हाँ लुड़कियों। चलें जी, सब इंडियन सिस्टर्स को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे मुबारक। हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक आप लोगों को। तो जी जनाब, डील हो गई, इसके ऊपर भी बात करते हैं। और दीदी दीदी भी मुश्किल में, उसके ऊपर भी बात करते हैं। नाना यासीन का नाम लेना बंद कर दो। नाना यासीन का नाम लेने पे पाबंदी हो गई। और जनाब घर शिफ्टिंग भी हो रहा है। और जनाब नैना की भी वीडियो प्राइवेट हो चुकी है और सलमा की तो हो ही चुकी है प्राइवेट। चले जी, इनके ऊपर करते हैं बात, लेकिन उससे पहले मेरी शहजादियों वीडियो को लाइक कर दें और न्यू लोग जो हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि होता है फ्री में हो जाता है लुड़कियों। कर दो लाइक, कर दो, ठोक दो लाइक, क्योंकि होता है फ्री में। अच्छा, बाकी जिन जिन सिस्टर्स की हैप्पी बर्थडे है तो जनाब हमारी तरफ से हैप्पी बर्थडे टू यू जी, हैप्पी बर्थडे टू यू जी। और बाकी जो बीमार हैं अल्लाह ताला उन लोगों को सेहत और कामला अता फरमाए। अच्छा, यहाँ पे ना मैं अभी एक कमेंट है तो वो मैं पढ़ना चाहूँगी। पहले वो कमेंट ज़रूरी है, कुछ उसमें इन्होंने इस तरह के सवाल पूछे हैं, तो जनाब क्यों नहीं हम कोशिश करेंगे आपको जवाब देते हैं। ये एक सिस्टर है फरजाना परवीन, ठीक है। फरजाना नाम से काफ़ी सारी आईडीज़ हैं। मेरे पास आई थिंक जो आती हैं वो फरजाना बेगम के नाम से आती हैं, एक सिस्टर इंडिया से हैं। तो बाकी जो है ये पता नहीं उस साइड की हैं या इस साइड की हैं, मुझे नहीं पता इनका। तो खैर मे बी, लेकिन ये कह रही है नौशीन जी, आपकी बात, आप एक बात बताइए, क्या आपको पता है कि सलमा गलत है या सितारा गलत है? हमें नहीं पता, हमें नहीं पता कौन गलत है कौन सही है इन दोनों में से। बस इतना पता है, अल्लाह को पता है सारा, हमें तो नहीं पता। सितारा भी सही है हमारे लिए, और बाकी जो है वो उनकी बड़ी जो है वो भी सही है, लेकिन पूरा ख़ानदान बैठकर सलमा को गंदा कर रहा है और सितारा करवा रही है। सितारा के किसी से भी कोई बात हो, लड़ाई हो, सितारा सही हो जाती है और बाकी सारे गलत हो जाते हैं, इवन के उनके हस्बैंड भी गलत हो जाते हैं। ये इस तरह से कह रही हैं, ठीक है जी। अच्छा, पहली बात सिस्टर के वाकई हम तो इनके रिश्तेदारों में से नहीं हैं, हमने तो दूर से बैठ के देखा है ना, सारा सीन सिनेरियो दूर से बैठ के देखा है। बाकी जो यूट्यूब पे हमने पहले देखा, फिर उसके बाद जो देखा वो हमने अपनी आंखों से देखा और सुना, ऐसे ही है। बाकी रिश्तेदार बैठ के क्यों बुरा भला कहते हैं? क्योंकि सबकी रोज़गार पे इन्होंने लात मारी और ख़ुद हाईलाइट हो गई, अपनी एक टीम बना डाली। टीम बना के सलमा ने अपनी बहन पे इल्ज़ाम लगाया। अगर वाकई सच्ची मुच्ची इस तरह का कोई मुद्दा होता है और होता भी कोई घर में है, ठीक है, मैं आपको बात समझाने की कोशिश करती हूँ, फिर उसके बाद जो है आपका अपनी, हर बंदे का अपना दिमाग है। अच्छा, कोई भी आपकी फैमिली में, आप लोगों में कोई भी इशू होता है, मसला होता है, आप फ़ौरन टिकट कराएं या उन्हें बुलाएं, दोबारा से बुला के बैठें, बात करें। वैसे तो हक बनता था खुद आती और फिर वहाँ पे बैठ के बात करती, सबके साथ बैठ के बात करती, बात का मसले का हल निकालते होते हैं, ठीक है जी। या फिर आपको ज़्यादा ही एक बंदे से तकलीफ़ होती है कि यार उसने मेरा दिल दुखाया या वाकई सच्ची मुच्ची ऐसा है, तो आप उस बंदे से कता ताल्लुक, खामोश का दिल सुना है आपने कभी? इग्नोर, अगर आप किसी के बहुत अटैच हों और उसको आपने इग्नोर करना हो तो आप किस तरह से करेंगे, कैसे करेंगे? तो वो आप ऐसे करेंगे कि उसके नाम की हर याद को मिटा दो, ख़त्म कर दो, ऐसे उस चीज़ों को ख़त्म कर दो और फिर आप आगे अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू करो। यहाँ पे क्या हुआ, उसने इल्ज़ाम लगाया बुरा, मतलब मैं बार बार कहती हूँ कि चोर एक को बनाया और दूसरे को जो है अपना जाने जिगर बना के, प्यारा सोहना
بنا کے اپنے کندھے کے ساتھ لگا کے بٹھا دیا اور انگلیاں اسی پہ ہی کروائیں. ٹھیک ہے. الزام بھی اپنے ہی کندھے والے کے وہ سجا بازو کھبا بازو لے کے آئی تھی نا کہ ایک میرا سجا بازو ایک میرا کھبا بازو، ایک نے بے وفائی کی اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، دوسرا جو ہے اس کو ساتھ رکھیں گے. تو پھر وہ ایک بازو کو ساتھ لے لے کے پھر وہ وہاں سے ان کی ٹرولنگ ہوئی. پھر برابر رکھو، اگر آپ کے دو چور ہیں نا دونوں کو برابر رکھو. پھر آپ رومانٹک ریل بنائیں گی، رومانٹک ریل بنائیں گی، آپ رومانٹک گانے گائیں گی، آپ جو ہے چپک چپک کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں پکچریں بنائیں گی، آپ رومانس کر کے دکھائیں گی جو کہ پہلے ہمیں کبھی نہیں دکھا تھا. بعد میں آپ نے ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیا، جانے جگر تے پیارا تے فلانا تے. پھر آپ پریگننٹ بھی ہو گئیں، پھر آپ کو بچہ بھی ہو گیا اسی شخص سے جس کو آپ مطلب الزام بھی لگا رہی ہیں. تو یہ باتیں نا ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ یہاں پہ نا ان کی جھول ہے چیزوں میں. پھر انہوں نے پیسہ ڈیمانڈ کیا تھا 1 کروڑ کچھ تھا اس ٹائم، تو بہت بڑی اماؤنٹ تھی یار، آج سے 3-4 سال پہلے. ابھی مہنگائی تیزی سے عروج پہ جا رہی ہے، لیکن جب نہیں دیا تو پھر یہ پرابلم ہو گئی. دوسری بات کہ اگر سچی مچی جو معاملات ہوتے ہیں جنہوں نے آپ کا دل دکھایا ہوتا ہے نا، آپ اس کے نام کی ہر چیز کو مٹا دیتے ہیں. آپ اس کے ولاگ دل سے لگا کے بیٹھی ہیں، آپ اس کے جو ہیں اس کے نام کی چیزیں جو ہیں دل سے لگا کے بیٹھی ہیں. یہ سمجھ سے باہر ہے. آپ ان کے نام کا چینل بھی سینے سے لگا کے بیٹھی ہیں. بس یہی ضد ہے کہ یا پیسہ دے یا پھر تو یوٹیوب پہ بدنام ہو. 2 چیزیں ہیں، بلیک میلنگ، اور وہ چیز ہمیں اب بعد میں اس دوسرے خاندان میں بھی ان کے جو نندے وغیرہ ہیں بابا جی ہیں وہ سارا کچھ یہی کر رہے ہیں چیزیں. میری بات مان لو نہیں تو سفید کپڑے بچھا کے تم لوگوں کو نا میں پھر ایسے ایسے راز بتاؤں گا. ارے بھائی اس کی بیٹی کے نکالو یا اپنی کو نکالو، ہو تو ایک ہی خاندان نا. ان بندی نے کیا کیا بہنا، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بیٹھ کے ایک بندی کو برا کہا، باقی دوسرے بندے کو اچھا کہا. لو بابا بابا جا مطلب وہ رومانٹک ہاتھوں میں ہاتھ یہ وہ، وہاں سے پھر لگے نا کہ بھئی یہ کیا ڈرامے بازی. خیر اس کے بندے نے آلریڈی ایک جذبات میں آ کے بالکل سیریس نوٹ پہ ایک ویڈیو بنائی تھی جو آج کل بہت زیادہ وائرل ہے، جس میں وہ واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ بھئی اس نے فیس ریویل کرنا تھا، اس نے وائرل ہونا تھا، اس نے موٹا پیسہ کمانا تھا. مجھے کہتے ہیں مجھے ویوز نہیں آتے، اس نے گھر لے لیا وہاں پہ، بنگلہ لے لیا میری بہن نے، اور میں جو ہے یہاں پہ دلیل ہوتی پھر پالروں میں. تو میں نے نا وائرل ہونا ہے، مجھے فیس ریویل کرنے دو. میں تو کہتا بیٹیوں کے حق میں نہیں تھا کہ بھئی ان کی کل کو شادی ہونی ہے، ہمارے یہاں بڑا برا مانا جاتا ہے، تو تم نے ایسی حرکت نہیں کرنی. اس نے کیا کیا، ہماری اس کی اور میری لڑائی ہوئی، اس نے مجھے جیل بھیجا، پیچھے سے جو ہے فیس ریویل کر کے آ گئے، رونا پٹنا شروع کر دیا، دیکھو میرے ساتھ یہ ہو گیا. ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں ہوتا. پھر آپ فیس ریویل کر کے آ گئیں، پھر آپ کو ملین ویوز چاہیے تھے، پھر آپ ولاگنگ بھی کرتی رہیں، پھر آپ جو ہے ماں پٹ رہی ہے، رو رہی ہے، دھاڑے مار رہی ہے، لیکن اس کی ایک بھی نہ سنی. آج کہا جا رہا ہے ڈیل ہوئی ہے اس لیے اماں کا کہنا مانا ہے. کس کو فدو بنا رہے ہیں یہ لوگ. تو بھائی انہوں نے پورے خاندان کو بدنام کیا ان کی وجہ سے. پھر ان کی دادی کی باتیں آئیں، پھر ان کی ماں کی باتیں آئیں، بہن کی باتیں آئیں، چاچوں کی باتیں آئیں، ان کے بہت سارے راز باہر آئے، بہت ساری بھابھیوں کی، سب کی، نندوں کی، سب کے راز کھلے. ٹھیک ہے. یہ تو کہتے تھے صرف ستارہ گندی ہے، آج آپ پٹولا تو کھول کے دیکھیں، ان کا ایک میں کہتی ہوں گند سے بھی گندے ہوئے پڑے ہیں. یہاں پہ کسی کی بھی کوئی وہ کیا کہتے ہیں اچھی بات یا اچھی چیزیں جو ہوتی ہیں نا، کسی کا کچھ بھی نہیں دکھا رہے. ایک چاچا یاسین فوت ہو گیا ہے، اس بیچارے کو بھی بیچ میں رگڑے لگا رہے ہیں. انہی کی وجہ سے ہوا نا. اسی کو کہتے رہے نا بی بی تینوں کچھ نہیں ملنا، جو بھی معاملہ ہے اتھے بیٹھ کے سالو کر. لیکن اس نے کہا نہیں، میں یوٹیوب پہ بدنام کروں گی، اس کو ویوز آتے ہیں تو اس کی پبلک خراب کروں گی. تو کرنے میں تھوڑی سی کامیاب ہوئی تھوڑی سی کامیاب، اس میں نہیں کہہ سکتے کہ نہیں ہوئی. ذہنی دباؤ، پھر اس کے چینلوں کو نقصان پہنچایا، بڑے پرابلمز دیے ہیں، بہت زیادہ پرابلمز دیے ہیں اپنی بہن کو. کیوں؟ آپ کے تو 2 ہی مجرم تھے نا، تو پھر آپ نے ایک کو سزا سنائی، دوسرے کو گلے لگا دیا. یہ تو مطلب سمجھ سے باہر ہے نا. اچھا دوسری بات،
अगर कुछ होता है तो फिर साजिद भी यहाँ पे कहती हैं कि फिर सिर्फ सितारा को अच्छा कहते हैं, बाकी साजिद से भी कुछ होता है तो फिर साजिद को भी गलत ठहराया जाता है, मतलब सितारा को अच्छा बना देते हैं। वो व्लॉगिंग करती है, वो घर चलाती है, आपको पता है मंथली कितना खर्चा है यहाँ पे, कितनी महंगाई है, कितनी महंगाई है, घर के बिल, बच्चों की स्कूल की फीसें, ट्यूशन की फीसें, डेली का बच्चों का खर्चा यार, छोटी छोटी चीज़ें, खाना पीना, ये वो है। इतनी आसाइशों वाली ज़िंदगी अगर एक बंदी ने दी हुई है, आप उसको ज़हनी अजियत देंगे, आप उसको इग्नोर करके दूसरी के पास सिर्फ मतलब उसको ज़्यादा प्रोटोकॉल देंगे, तो फिर तो जाहिर सी बात है गुस्सा आएगा। ये तो इनका रोज़ का रहेगा, ये आज की बात नहीं है। तो जहाँ पे साजिद साहब होते हैं गलत, वहाँ पे उन्हें कहते हैं, जहाँ पे साजिद साहब नहीं गलत होते उन्हें बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है, शदीद किस्म से उसे अप्रिशिएट किया जाता है। वाकई साजिद जैसा कोई नहीं है, वो बहुत डिसेंट सेंसिबल बंदा है, वो ऐसा मतलब है ही नहीं। हाँ बाकी वो जज्बात में आया होती, मोहब्बत है भाई, 13 साल मोहब्बत है, 13 साल मोहब्बत जो है वो तो जाहिर सी बात है उसको प्रोटोकॉल देगा। तो जब वो यहाँ पे आता है मजबूरी में दिखा रहा होता है कि हाँ अच्छा मैंने ये कर दिया, ये कर दिया, ये सब्जी ला दी, ये फलाना ला दिया, ये ला दिया, अच्छा मैं अपना जा रहा हूँ, तो फिर वो सितारा सवाल करती है कि यार एक दिन होता है, चलो 2 दिन होता है, तुम मुसलसल हमें इग्नोर कर रहे हो, मुसलसल हमें जो है हमारे साथ बैठो, गपशप लगाओ बच्चों के साथ, मेरे साथ, वो चीज़ हमें मिस हम करना शुरू हो गए। तुम आते हो, काम शाम करते हो, फिर जाते हो, कहते हो मैं जा रहा हूँ, और फिर वो ब्लॉग में दिखाता भी था, यहाँ से जाने के बाद उधर फिर वो गपशप लगा रहे होते थे, चाय पी रहे होते थे, खाने खा रहे होते थे, मतलब उधर उनका अलग से एक वो लव स्टोरीज टाइप जो शुरू हुई होती थी। तो भाई यहाँ पे जो है, अच्छा यहाँ पे ये कहती है मैंने 100 सब्सक्राइब किए हुए हैं एक ही घर से सितारा को, अच्छा ये उनकी फ़ैन है। लेकिन अब आजकल वो कहती हैं मैं दोनों को जो है, या तो दोनों को गलत कहो या दोनों को सही कहो, मतलब सलमा और सितारा को। तो भाई यहाँ पे जो है, यहाँ पे गलत तो किया है ना, इन्होंने अपने ख़ानदान को बदनाम किया बहना, इन्होंने इनके अपने ख़ानदान, बाकी साजिद वाली बात जो है वो तो इनका डेली का रहेगा, ये तो ज़िंदगी का एक तल्ख हकीकत है, कभी लड़ाई भी होगी, कभी झगड़ा भी होगा, कभी प्यार भी होगा, लेकिन ये बंदी बहुत सर्वाइव करती है, पता है आपको, अपनी सौतन का घर भी चला रही है। तो इस वजह से लोग जो हैं फिर वो साजिद को थोड़ा सा डांट टपक करते हैं, बहनें सब्सक्राइबर जो हैं सुना रही होती हैं कि देखो जो है आप इसके साथ अच्छा रहा करो, मेंटली इसको डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि ये सारी जिम्मेदारियां इसके सर पे है, इसलिए उसको डांट रहे होते हैं। बाकी ऐसा नहीं है कि सितारा जो है वो कोई गलती नहीं करती या उससे कोई गलती नहीं होती, जहाँ पे वो गलत होती हैं या उनका कोई ऐसी चीज़ कर रही होती है तो उसको हमारी ही ऑडियंस जा जा के खींच रही होती है, समझा रही होती है, हमारी बहनें, हम लोग खुद भी, हम भी ऑडियंस में आते हैं, हम भी उनकी ऑडियंस हैं सितारा की, हम उन्हें वॉच करते हैं, देखते हैं, पसंद करते हैं। तो जाहिर सी बात है हम लोग भी फिर बोल रहे होते हैं सितारा ये वाला, आपको ये वाली चीज़ जो है ना ऐसे सेट कर लेनी चाहिए, सही करो, इसको दुरुस्त करो। बाकी रही बात बटी आपा की, तो भाई उसने पूरे ख़ानदान को डुबोया है। इन लोगों की ना अच्छी इमेज बनी हुई थी। देखो हर इंसान के 2 चेहरे होते हैं, एक दुनिया के सामने, एक घर के अंदर, पता है आपको? पता मेरे से ज़्यादा होगा आपको, ठीक है ना? आप सारे दोनों फेस जो है दुनिया के सामने नहीं रखते होते, ऐसे ही है ना? तो अब ये जो गंदगी फैली हुई है ये अपने ही गिराते हैं, अपने नशे मन पे बिजलियाँ। कल मैंने सुना गाना लगाया हुआ था बड्डी आपा ने, वैसे ये मेरा कॉपीराइट था बाजी, ये मैं गाती होती थी, अपने ही गिराते हैं नशे मन पे बिजलियाँ। तो खैर चलो अब वो ये बातें कर रही है, तो भाई ये बिजलियाँ तो जिसने गिराई हैं वो तो सबको पता है, पूरे ख़ानदान को डुबो के रख दिए। अंदर खाते ये लोग अच्छे थे, बुरे थे, माड़े थे, जैसे भी थे, लेकिन यहाँ पे चैनल जब खोले गए और गुर्बत से निकल के, सुने आप, गुर्बत से जब निकल के ये लोग थोड़ा सा लग्जरी लाइफ में आने लगे, बड्डी आपा ने फड़ाक करके इनको ठुस कर दिया। जब ठुस गया तो वो अब गुस्सा तो निकालेंगे कि तूने हमारे साथ किया तो किया क्या, हमें सबको बदनाम करके रख दिया। फिर ऊपर से आज तक ये डिमांडें आती हैं, फलां को सितारा मिले, वहाँ से बैठ के कहती है फलां को मिले सितारा, फलां को ना मिले। ये क्या बात हुई भाई, ये क्या बात हुई? ये मतलब कौन सी लॉजिक है? आप हर किसी को मिलें ना मिलें, या फिर आपकी मजबूरी है, आप तो किसी को मिल नहीं सकती, लेकिन जो कम अज़ कम आमने सामने रह रहे हैं उनको तो सही रहने दो, मिलने दो।
इस तरह से भाई मेरी वीडियो ना लंबी हो जाए, मैं कोशिश कर रही हूँ छोटी बनाऊँ। इस तरह से अब नजमा की बात करेंगे। नजमा और उसकी बहन और उसके जो डीडी है, इनकी है पुरानी लड़ाइयाँ, इनके हुए में रिश्तों में से फिर आपको पता है बच्चा भी था, ये एक्स रिश्ते हैं, डिवोर्स वगैरह हो चुकी है, ऊपर से फिर चचा ज़ात है, ठीक है, इनकी दोहरी दुश्मनी है। तो ये आपस में जब बोल रहे हैं तो वो सारा मुद्दा ना अब नजमा वाले जो है वो डाल रहे हैं उस पर, डीडी वालों पे, कि ये करते हैं। तो हालांकि ये भी बराबर जवाब दे रहे हैं, वो भी बराबर जवाब दे रहे हैं, लेकिन वो डाल देते हैं सितारा वालों पे ये करवा रहे हैं। भाई उन्हें क्यों कराना है? तुम लोगों की अपनी ज़बानें हैं, तुम लोगों का अपना। सितारा वालों ने कई बार इन लोगों की सुलह कराई है। मुझे याद है जब डीडी गांव जा रहा था तो फारूक भी था आई थिंक, और नजमा भी थी, तो अम्मा ने ना डीडी को बुला के इन लोगों की सुलह करवाई थी। मुझे आज भी याद है, सुलह करवाई थी कि भाई तुम लोग सुलह कर लो, एक दूसरे पे रिएक्शन ना दिया करो। कितनी बार कोई किसी की सुलह करवाएगा, आखिरकार वो पीछे हट जाएगा। पहले मेरे में भी ये चीज़ थी, यहाँ पे वाईटी पे किसी की लड़ाई होती थी ना, मैंने बढ़ चढ़ के आगे बैठ के जाना और कहना कि खुदा मामला ख़त्म करो, थोड़ी को थोड़ा करो, ख़त्म कर दो। सुलह करा करा के फिर आखिरकार मैं भी तंग हो गई और मैं जो है क्या किया, मैं पीछे हट गई। मैंने कहा हुण ये तो रोज़ का काम है भाई, हुण की सुलह कराइए तो साड़ी भी वैल्यू वर्थ ख़त्म है, डेली आ जाती है आओ सुलह कराएं तू कौन है बीबी, तू खाम खा, चल हट उससे बेहतर फिर मैं साइड पे हो गई, साइड लाइन हो गई। अब यहाँ पे इन लोगों को चाहिए समझदारी से चलें और जो है आप मत रखें। अगर ये नजमा कहती है कि गमी खुशी पे दीदी जो है सितारा को मिलता है, तो आप भी तो मिलती हैं, वो तो आपकी भी है फिर दुआ सलाम। तो ये समझ से बाहर है। आप अपने रिश्ते जो है दुरुस्त रखें, दूसरे बंदे को कंट्रोल करें। जैसे कि मैंने कल की वीडियो में बताया कि बाबर अगर सितारा के घर दावत पे जाएगा तो हम नहीं आएंगे। बाबर चुपचाप वो चला गया था कराची, ये जब सितारा के बच्चों का सर्दियों में अकीका था उसकी बात कर रही हूँ। फिर क्या होता है, उधर से बेटी वाले उस नजमा की बेटी ने ही दावत कर दी, वकार ने और उसने क्या नाम है फातिमा ने, ठीक है, वहाँ दावतें उड़ा रहे हैं, लेकिन सितारा के घर कोई भी नहीं था, वो अकेली बैठी थी। आखिरकार उसने पका के मदरसे में सारा कुछ बांटा और महल्ले में इधर उधर बांट दिया। उसकी खुशी थी, उसकी खुशी इन्होंने मद्धम कर दी। किसने? भाभी जान ने। भाभी जान खुद भी नहीं गई थी, बाबर भी कराची चला गया, अकेली बैठी थी। जो सबकी खुशियों में खुश होती है वो अकेली बैठ के जो है खाने पका के बांट रही थी, वरना उसकी बड़ी ख्वाहिश थी कि मेरे साथ मेरी खुशी में भी ये सारे शामिल हों। तो ये गलत बात है। आप अपनी बेटी को रोकें ना, दूसरे की मतलब बेटी को जो है आप डिक्टेट करें, आप उसे अपने इशारों पे नचाएं। तो ये जो चीज़ें हम देखते हैं ना बहन, वो हम फिर उसके ऊपर बात कर रहे होते हैं। बाकी हमें जाहिर सी बात है, जैसे आप दूर से बैठी हैं देख रही हैं, वैसे हम, आपका नज़रिया अलग होगा, मेरा नज़रिया अलग है, आपका और मेरे नज़रिए में फ़र्क है, बाकी और कुछ नहीं। तो मैं जो देख रही होती हूँ मैं फिर उसी पे बात कर रही होती हूँ। अच्छा जी, यहाँ पे कहा जा रहा है कि बड्डी आपा से जो है अम्मा की हो गई है डील, अम्मा से डील हुई है, इसलिए जो है अम्मा ने सलमा, अब यहाँ पे ये प्रिटेंड किया जा रहा है कि बड़ी बाजी सलमा बाजी जो है वो फर्मा बरदार बेटी हैं। बड़ी देर कर दी मेहरबान, आते आते बहुत ही देर कर दी, ऐसी वैसी कोई देर कर दी, यकीन मनो, यकीन, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा, इतनी देर कर दी आपने। यहाँ पे कोई अम्मा का कहना नहीं माना गया, अम्मा की जलालत करके फिर अम्मा का कहना मानेंगी? कभी भी नहीं मानेंगी। यहाँ पे कहा जा रहा है कि अम्मा के साथ डील हुई है और अम्मा ने जो है सलमा ने वीडियो बनाई है, जवाबी कार्रवाई सितारा ने नहीं की, सितारा ने जवाब नहीं दिया, तो उसकी मद में जो है बड्डी आपा को जो है ज़्यादा व्यूज़ वाली, मिलियन वाली जो कि सितारा के ऊपर रिएक्शन दिए हुए थे, वो वीडियोस आखिरकार प्राइवेट करनी पड़ी। मुझे लगता है लोगों ने शर्म दिलाई है, लोगों ने कहा बीबी साजिद वगैरह को तू गैरत दिला रही है कि वो गैरत करें, मेरे साथ वाली ज़मीन ना लें, वो कोई भी बेच रहा है या कोई भी ले रहा है ये ना लें। तुम्हें सितारा से इतनी नफरत है तो फिर तू क्यों सीने के साथ लगा के बैठी है उसकी वीडियोस?
خیر اس نے وہ تو نہیں ہٹائی، بلاگ والی تو نہیں ہٹائی، لیکن ریئیکشن والی ہٹائی ہیں۔ اب ہمیں کیا پتا، انہی کی اپنی کوئی مجبوری ہو، لیکن ہٹا دی ہیں تو بھائی بڑا اچھا کیا، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہم تو خود کئی سال سے کہہ رہے تھے، جب سے یہ ویڈیو بنی ہے اسی ٹائم سے کہہ رہے تھے بی بی تو غلط کر رہی ہے، تیرے لیے نقصان دہ، تمہارے لیے نقصان دہ ہوگا، بچے ہیں ان کے مستقبل کا سوچو، لیکن تم لوگ تو اندھے ہو گئے ہو، تم لوگوں کو یوٹیوب کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا۔ خیر آہستہ آہستہ ان کا بھی یوٹیوب سے دل بھر گیا ہے، اب آہستہ آہستہ دیکھو ہو سکتا ہے چینل سے ہی آؤٹ ہو جائیں۔ تو بھائی کوئی ڈیل شیل مجھے تو نہیں لگ رہی، مجھے بالکل نہیں لگ رہی یہ والی بات۔ باقی وہ جیسے کہا جا رہا تھا، دیکھیں جی وہ تو ستارہ جو ہے وہ تو کہتی تھی کہ میرے ساتھ صلح کر لو، نہیں انہوں نے نہیں کہا، اس کو پٹانے کی ضرور کوشش کی گئی ہے، ہاتھ میں کرنے کی ضرور کوشش کی گئی ہے۔ یہ پیغام چچا کے گھر لے کے جو ہے وہی پالٹی جاتی رہی ہے، بچے بچے لے کے کہ ستارہ آئی ہوئی ہے ہماری جو ہے صلح کرا دی جائے۔ ادھر سے بات چھڑی تھی، ادھر سے نہیں چھڑی تھی، ان لوگوں نے تو سیدھا سیدھا روک دیا کہ بھائی ہوں تے معاملہ ہی بڑا خراب ہو گیا تے ہوں اسی کی کریے، تو سارا کچھ کیتا ہے، سارا گند سارا کھلارا آپ لوگوں نے خود کیا، اب خود سمیٹو، ہمیں کیوں کہتے ہو؟ اور ویسے بھی مجھے اس بارے میں کوئی نہ کہے، میرے ہسبینڈ بھی میرے ساتھ نہیں ہے، میں ایسا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی، اور نہ میرا دل ہے، میں بھی نہیں بھولی یہ جو چیزیں میرے ساتھ ہوئی ہیں، میرے ہسبینڈ تو نہیں بھولے لیکن میں بھی نہیں بھولی۔ تو یہاں پہ اس بات کو بھی ایسے ہی پہلے تو وائرل کروایا گیا، ریویل کروایا گیا، اور ریویل بھی ایسے کروایا گیا کہ بھائی یہ سارا کچھ جو ہے مطلب ستارہ چاہتی تھی کہ صلح ہو جائے۔ اچھا جی، صدقے تو بھائی یہ خبر جو تھی یہ جھوٹی خبر تھی، ایسا نہیں ہے، بلکہ الٹا ستارہ کو پٹانے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ لوگ نہیں پٹے، اور بیچ میں وہی والی بات ہے چچا چچی کو ڈالا گیا، لیکن نہیں بنی بات۔ اچھا پھر یہاں پہ جو ہے پیاری اماں، اب کہا جا رہا ہے پیاری اماں نے جو ہے ویڈیو ڈیلیٹ یا پرائیویٹ کو ڈیلیٹ تو خیر نہیں کی ہوگی، اس نے پرائیویٹ کی ہوگی، کیونکہ پھر وہ اس نے دوبارہ پبلک بھی تو کرنی ہوتی ہے نا، پبلک کر کے پھر ظاہر سی بات ہے پھر وہی بلیک میلنگ والا جو رول ہے مدعا ہے وہ کرنا ہوتا ہے نا، کہ بتانا ہوتا ہے کہ میرے پاس ویڈیو ہے، تو بھائی اس میں وہ پرائیویٹ کرے یا پبلک کرے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا اب ان ویڈیوز سے، کسی کو کوئی بھی نہیں مسئلہ، یقین مانے۔ اچھا کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں بھی کیس کے ڈر کی وجہ سے کیا ہے، تو اللہ جانے، یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، میں اپنی طرف سے پھوں پھاں کروں یا اپنی طرف سے باتیں کر دوں۔ وہ تو ساجد نے یہ بیان دیا تھا کہ جب آئیں گے پاکستان تو دیکھا جائے گا، یہ والی بات ہوئی ہے، باقی آگے نہیں پتا، اب یہ ہے نہیں ہے اللہ بہتر جانتا ہے۔ باقی اماں کا جو ہے کہنا نہیں مان سکتی، اماں کا کہنا ماننا ہوتا تو جب اماں اس کے پیروں میں پڑی ہوئی تھی اور بھوکھی بیٹھی تھی اور خالی پیٹ روزے رکھ رہی تھی نا، تو اماں کا کہنا اس ٹائم مان لیا جاتا۔ انہوں نے ماں کی نافرمانی کی ہے، ماں کو دھکے دیے، ماں کے منہ کے اوپر دروازے مارے، اب اماں کا کہنا کیسے مان سکتے ہیں؟ تو بھائی یہ جو بھی معاملہ ہے نا یہ جلد سامنے آئے گا، ان کا اصل مقصد کیا ہے، ورنہ تو یہ لوگ بڑے ڈھیٹ قسم کے ہیں، یہ کبھی کسی کی بات مانتے تو نہیں ہیں، ہم نے تو نرمی نہیں دیکھی ان لوگوں میں، ہم نے جب بھی دیکھی ہے اصغر ہو گیا، سلمہ ہو گئی، بابا جی ہو گئے، اب بابا جی کی بیٹیاں ہو گئیں، اس کا دوسرا بیٹا ہو گیا، سختی دیکھی ہے، بہت سخت مزاج ہیں ان لوگوں میں، نرمی ہم لوگوں نے نہیں دیکھی۔ تو یہ بھی بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ بھئی یہ اماں نے کروائی ہیں یا خود کی گئی ہیں، یا خود کی ایک تھوڑی سی غیرت جاگ گئی ہے۔ لیکن خیر ستارہ سے نفرت والی بات تو مجھے نہیں سامنے نظر آئی، اگر واقعی نفرت ہوتی تو پھر وہ اس کے ولاگ بھی جو اس کے ساتھ تھے وہ ڈیلیٹ کر دیتی۔ خیر اب یہاں پہ جو ہے کچھ تو گڑبڑ ہے دیا، نینا کی بھی بات کریں گے۔ نینا نے بھی جو ہے ویڈیو ڈالی تھی زین والی، جس پہ میں نے آپ لوگوں کو ریویو ریئیکشن بھی دیا تھا، اور وہ کہہ رہی تھی اندر بات کچھ اس نے اور کی ہوئی تھی سلمہ کے حوالے سے، کہ وہ اب تم لوگ جو ہے وہ بتاؤ نا کہ بھائی میرا نام کیوں نہیں لے رہے، کہ سلمہ سے جو ہے ویڈیو میں نے بنوائی ہے، وہ کمیونٹی میں نے لگوائی ہے، اب میرا نام بھی لو۔ تو وہ والی ویڈیو جو ہے اس نے پرائیویٹ کر دی ہے، اس میں اس کی حالت بڑی نفاذ تھی، کبھی ادھر گر رہی تھی تو کبھی ادھر گر رہی تھی، اور کہہ رہی تھی کہ مجھے ایسے لگتا ہے میں 40 سال کی ہو گئی ہوں۔
تو میں جو ہے 40 سال سے زیادہ ہو گئی ہوں، میرے بال گر رہے ہیں، میرے لیشز گر رہے ہیں، میرے ایبروز گر رہے ہیں، میری جو ہے مجھے مطلب مسئلے ہو رہے ہیں، یہ وہ اس طرح کی باتیں کر رہی تھی. تو خیر کہتے ہیں اب کیا پچھتائیں جب چڑیاں چگ گئی کھیت. اپنے آپ سے اپنے پیارے رشتوں کو دور کر دیا. تھوڑا سا بھی نینا کو مسئلہ ہوتا تھا اپنی بھابھیوں کے پاس چلی جاتی تھی، بھابھیاں بھی پیار دے دیتی تھیں، محبت دے دیتی تھی. آپ کو اپنوں میں نا بڑا ایک اچھا احساس ہوتا ہے، لیکن خیر وہ سارے احساس اس نے خود ہی ٹھکرا دیے، سارا کچھ برباد کر دیا. پھر اوپر سے اب یہ جو ہے وہ ہسبینڈ کے ساتھ پپی والی چپھی والی ویڈیو وہ بھی ڈال دی اس نے، وہ بھی وائرل کر دی. نینا نے خود کی ہیں وائرل، اور وہ بھی اب ہر جگہ پہ وائرل ہوئی پڑی ہیں ایک بندے کے ساتھ جو جپیاں پپیاں کر رہی ہے. تو میں یہ حیران ہوں کہ لوگوں کی غیرت صرف ستارہ کے لیے جاگتی ہے. مطلب وہ بڈی آپا کی پکچر وائرل ہوئی تو اس کو بھی مطلب نہیں پاری آپا پاری آپا. ارے وہ تو کہتی ہے میں بھائی حجابی ہوں، تو وہ تو پھر اس نے سلیو لیس پہ وہ تو ٹاپ بطخ والے جو ہیں وہ ہونٹ کروائے ہوئے تھے اور بھورے بال کر کے اسٹریٹ کر کے، وہ تو کوئی بھائی ڈراموں فلموں والی لگ رہی تھی. اتھے بھی کوئی ریئیکٹ نہیں، ادھر بھی کوئی ریئیکٹ نہیں، کسی قسم دا کوئی ریئیکٹ نہیں کہ بھائی یہ کیا کر رہی ہو تم لوگوں کو شرم ہے؟ صرف غیرت ستارہ کے لیے جاگتی کہ وہ جو ہے اس طرح کیوں کرتی ہے، اس طرح کیوں کرتی ہے، اس طرح کیوں بیٹھی ہے، اس طرح کیوں بیٹھی ہے. تو بھئی یہ غیرت پھر سب کے لیے جاگنی چاہیے، نہ کہ کسی ایک کے لیے. تو خیر یہاں پہ ابھی مجھے دیں اجازت. میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، نیو لوگ جو ہیں سبسکرائب کر دیں. پھر ملتے ہیں نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ، بائے بائے.